अच्छा, तो साइफर के हवाले से इमरान खान की जो जमानत हुई है, बल्कि केस खत्म हो गया, इस हवाले से वहाँ पे क्या राय पाई जाती है? आप क्या कहते हैं इस हवाले से? अवान साहब, जिस दिन साइफर का फैसला हुआ है, यकीन जानिए कि पूरे वेस्टर्न मीडिया में ये टॉप की न्यूज थी और प्राइम टी न्यूज में ये सबसे बड़ी खबर थी कि पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम और पाकिस्तान के क्रिकेट के हीरो के खिलाफ मुकदमा जो था गद्दारी का, वो खत्म हो गया। लिख लीजिए, जब तक पाकिस्तान में आप खानदानी हुकूमतों का खात्मा नहीं करेंगे, पूरे का पूरा सिस्टम बैठ चुका है और ये वक्त आने वाला है कि बहुत जल्द पाकिस्तान के अंदर तब्दीली रूनुमा होगी, जुडिशरी भी आजाद होगी और हमारी खारजा पॉलिसी भी आजाद होगी। ये बहुत अच्छा साइन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे साथ हैं लंदन से खालिद अचलोदी साहब। खालिद अचलोदी साहब से पाकिस्तान की सूरत हाल के बारे में पूछते हैं। पाकिस्तान की सियासत में बड़े इन रहते हैं, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से तजिया भी करते हैं, कालम लिखते हैं और टीवी चैनल पर इनके तजियात भी आते रहते हैं। खालिद अचलोदी साहब से हमने ये पूछना है कि मगरब में, बरतानिया में, लंदन में और यूरोप में इस हवाले से क्या बातें हो रही हैं? इमरान खान आज अगर जेल में है तो बाकी मुकदमात में इमरान खान की ज़मानत हो चुकी है या बरी हो चुके हैं। आज इमरान खान अगर जेल में है तो इद्दत में निकाह के हवाले से जेल में है। मगरब में क्या होता है कि निकाह का तस्वर कम ही है, पार्टनर बन जाते हैं, शादी होती है नहीं होती, तो वहाँ पे सिर्फ शादी तक ही लोग महदूद रहते हैं। उन तक जब ये खबर जाएगी कि इमरान खान को शादी की वजह से जेल में रखा गया है तो फिर पाकिस्तान के हवाले से उन लोगों के क्या तासरात होंगे? खालिद अचलोदी साहब ये बताइए कि वहाँ पे क्या सोच पाई जाती है इस हवाले से कि इमरान खान को निकाह की वजह से, शादी की वजह से जेल में रखा गया है और उन पर कोई केस नहीं है। जनाब अवान साहब, यहाँ बरतानिया में इस वक्त इलेक्शन का पीरियड चल रहा है, यहाँ जनरल इलेक्शन होने वाले हैं और आपको पता है कि पाकिस्तानी कम्युनिटी भारी तादाद में है और हमारे जो इंग्लिश गोरे हैं यहाँ पे मेंबर पार्लियामेंट, वो अपनी कैंपेन पे निकले हुए हैं और सबसे बड़ा इशू इस वक्त इमरान खान का चल रहा है पाकिस्तानी कम्युनिटी में कि जो कुछ पाकिस्तान में इमरान खान के साथ सलूक रखा गया है, उसके ऊपर जो इंग्लिश कैंडिडेट है वो भी बड़े परेशान है कि पाकिस्तान में मुआशरा इस तक गिर चुका है कि इद्दत जैसा मुकदमा पाकिस्तान के कोर्ट्स में चल रहा है और इसके ऊपर जो है तमाम लोग जब शर्मिंदा है पाकिस्तानी कम्युनिटी के कि हमारे मुआशरे को यहाँ जिस तरह का सामना करना पड़ रहा है उसके लिए कोई जवाब नहीं है कि कोई पेश कर सके कि पाकिस्तानी मुआशरे की तबाही की जिम्मेदारी इस हद तक गिर गई है कि किसी की जाती जिंदगी के ऊपर कीचड़ उछाला जा रहा है। इसको बहुत ही मायूब समझा जा रहा है यहाँ पे। अच्छा, तो साइफर के हवाले से इमरान खान की जो जमानत हुई है, बल्कि केस खत्म हो गया, इस हवाले से वहाँ पे क्या राय पाई जाती है? आप क्या कहते हैं इस हवाले से? अवान साहब, जिस दिन साइफर का फैसला हुआ है, यकीन जानिए कि पूरे वेस्टर्न मीडिया में ये टॉप की न्यूज थी और प्राइम टी न्यूज में ये सबसे बड़ी खबर थी कि पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम और पाकिस्तान के क्रिकेट के हीरो के खिलाफ मुकदमा जो था गद्दारी का, वो खत्म हो गया और इसके ऊपर तमाम मीडिया में इसके ऊपर तबसरे किए गए और इसमें बताया गया कि पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम को गद्दारी के मुकदमे में जेल में रखा गया है और उसके साथ ये भी कहा गया कि इस मुकदमे के खत्म होने के बाद हमारी अदालतों ने कोई कार्रवाई नहीं की कि जो लोग इस मुकदमे के बनाने में शामिल थे और इसके ऊपर पाकिस्तान की हुकूमत का कितना सरमाया खर्च हुआ। ये सबसे बड़ा सवाल पैदा होता है। अच्छा जी, खसूसी नशिस्तों के हवाले से काजी फैसल साहब फुल कोर्ट बना के बैठे हुए हैं। वहाँ पे जो कुछ होता है पूरी दुनिया देख रही है। आजकल तो समात भी लाइव हो रही है, आपने भी लाइव समात देखी होगी। तो इमरान खान के हवाले से लाइव समात करते हुए काजी फैसल साहब को क्यों खौफ आता है? ये दो सवाल आपके सामने हैं। एक तो खसूसी नशिस्तों के हवाले से जो समात हो रही है, जिस तरह से काजी फैसल साहब को उनके साथी जज घेर रहे हैं, और दूसरा फिर इमरान खान के केस की क्यों लाइव समात नहीं हो सकी थी? यकीनन बैरून मुल्क पाकिस्तानी ये समात पूरी देखते हैं। मुझे नहीं पता कि पाकिस्तान में लोग इसमें इंटरेस्ट ज़ाहिर करते हैं या देखते नहीं हैं, लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानी पूरी समात देख रहे हैं और बहुत बड़ा सवाल पैदा हो गया है
کہ جبکہ یہ لائیو چل رہی تھی نشریات ساری سپریم کورٹ سے، لیکن جس دن عمران خان کا بیان تھا، جس دن عمران خان کو لایا جانا تھا ویڈیو لنک کے ذریعے، وہ نہیں دکھایا گیا۔ یہ بھی ایک نوٹ کیا گیا ہے بیرون ملک میڈیا پہ کہ اس قدر پاکستان کے اندر کنٹرول ہے میڈیا کے اوپر حکومت کا کہ عمران خان کی تصویر اور عمران خان کا نام لینے سے بھی احتجاج کیا جاتا ہے، جو کہ پاکستان کی گرتی ہوئی معاشرے کی اصل صورتحال سامنے آ رہی ہے۔ اچھا، تو اس کیس کے حوالے سے آپ بتائیے، جو خصوصی نشستوں کا کیس ہے، قاضی فیصل صاحب کو ان کے ساتھی ججوں نے گھیر رکھا ہے۔ یہ دیکھیں نا کہ سپریم کورٹ کے اندر جو سماعت ہو رہی ہے، یہ سماعت کم ہے، یہ لگتا ہے جیسے پارلیمنٹ میں کوئی ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ ججز ایک دوسرے کے خلاف سوال جواب کرتے ہیں اور وکلا اپنے دلائل دے تو رہے ہیں، لیکن چیف جسٹس ہر بات پہ آ کر ٹوکتے ہیں ججز کو بھی اور وکلا کو بھی۔ اور اس سے اور کیا ہوگا کہ ہماری جوڈیشری کی تباہی ہمارے سامنے ہے۔ اور یقین جان لیجئے کہ جب تک پاکستان میں آپ لکھ لیجئے، جب تک پاکستان میں آپ خاندانی حکومتوں کا خاتمہ نہیں کریں گے، پورے کا پورا سسٹم بیٹھ چکا ہے، اور یہ وقت آنے والا ہے کہ بہت جلد پاکستان کے اندر تبدیلی رونما ہوگی، اور آپ دیکھیں گے کہ جوڈیشری بھی آزاد ہوگی اور ہماری خارجہ پالیسی بھی آزاد ہوگی۔ یہ بہت اچھا سائن ہے۔ اچھا جی، مودی صاحب کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا، بلکہ وہ تو دعویٰ کر رہے تھے کہ 2/3 سے کہیں زیادہ، 400 پار، 400 سے بھی زیادہ نشستیں حاصل کریں گے، لیکن مودی صاحب وہاں پہ اس طرح سے کامیاب نہیں ہو سکے، بلکہ ان کی بی جے پی اکیلے حکومت نہیں بنا سکتی، اتحاد کے ساتھ حکومت بنائیں گے تو مودی کو اگر 2/3 اکثریت مل جاتی تو اس کے کیا نقصانات پاکستان کو ہو سکتے۔ تو اب دنیا میں مودی کا کیا کوئی امیج رہ گیا ہے؟ مودی کا امیج آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہے، اور بھارت میں آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں علیحدگی کی تحریکیں زور پکڑیں گی، اور خاص طور پر خالصتان کی تحریک جو ہے وہ عروج پر جائے گی، اور یہ مودی اس قابل نہیں رہیں گے کہ جو خطے میں ان کی چودراہٹ تھی وہ آہستہ آہستہ ختم ہونے جا رہی ہے۔ اچھا، آپ کے لندن میں بھی، لندن بلکہ یو کے میں بھی الیکشن ہو رہے ہیں، اور آپ کے وزیر اعظم سونک صاحب نے تو کوئی چند ماہ پہلے الیکشن کروا دی ہے۔ اس کی کیا وجہ کہ ان کو کامیابی کا بھی یقین تھا؟ جس طرح ذوالفقار علی بھٹو نے بھی 1 سال پہلے الیکشن کروا دیے تھے 77 میں، تو اس طرح سے سونک کو کوئی یقین ہے کہ انہوں نے پہلے انتخابات کا اعلان کر دیا وقت سے پہلے؟ اب یہ برطانیہ میں بھی ٹوری پارٹی کا سورج غروب ہو رہا ہے، اور لیبر پارٹی انشاءاللہ اگلے الیکشن میں ون کرے گی، یہ کیونکہ ساری صورتحال بنی ہے اسرائیل اور فلسطین کے جو مسئلہ چلا ہے اس کے اوپر، کہ یہاں پہ بہت زیادہ پروٹیسٹ ہوا ہے، اور خاص طور پر جو برطانوی پولیٹیشنز ہیں وہ بھی اس کے خلاف ہے کہ جو ظلم کیا جا رہا ہے فلسطین کے اوپر، اسرائیل نے جو کیا ہے اس کی مخالفت میں۔ تو یہ سونک جو ہے، یہ پرائم منسٹر، یہ سنبھال نہیں سکے اپنی پوری صورتحال کو، اور اب یہ انہوں نے پہلے الیکشن کروانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور لگتا ہے ایسا ہی ہے کہ اب یہ ٹوری پارٹی دوبارہ جو ہے نا حکومت بنانے میں کامیاب نہیں ہو سکے گی۔ اچھا، گویا انہوں نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری ہے کہ اپنی مدت بھی انہوں نے کم کر لی اور جیتے ہوئے نظر بھی نہیں آ رہے۔ ہاں، یہ بالکل ایسا ہی ہوا کہ ان کی پالیسیز ان کو لے ڈوبی ہیں برطانیہ کے اندر، اور دیکھیں نا کتنے ان کے وزیر اعظم بدلے ہیں، 2-3 پچھلے دنوں میں 2 دفعہ وہ بورس جانسن کو لایا گیا، پھر ایک اور وزیر اعظم آئی، پھر یہ برطانوی نژاد کو لایا گیا، جیسے کہ وائس پریزیڈنٹ امریکہ میں انڈین نژاد ہے۔ تو یہ سارا یہ جو سلسلہ ہے ختم ہوتا جا رہا ہے آہستہ آہستہ۔ لودھی صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ کے ساتھ انشاءاللہ ہماری بات چیت اور ملاقات ہوتی رہے گی۔